अब 1971 से मुतल्लिक मुतनाज़ा वीडियो ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नई उलझन में डाल दिया है। हमने सिर्फ ममासलत जो है वो तलाश करने की कोशिश की है कि उस वक़्त क्या हालात थे जिसकी वजह से ये गंभीर ट्रेजेडी जो हुई पाकिस्तान की। कहाँ ये कि जी वो वीडियो देखेंगे, कहाँ ये कि वो सोशल मीडिया का नैरेटिव जो है वो कौन डिस्कस करेगा, कहाँ डिस्कस करेगा, किसको इजाज़त है वो सारी बात करने की। तीन चीज़ें हैं, एक पीटीआई है, एक एडवोकेट जनरल का ऑफिस है और एक चीफ मिनिस्टर है। ऐसा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बनता है जिसकी बुनियाद पर रिक्यूज़ किया जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। मुल्क की सियासत में हर गुज़रते दिन के साथ सियासी तनाव और कशीदगी में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुसलसल जहराना सियासत और इदारों के खिलाफ इल्ज़ाम तराशी पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात का बाइस बन रही है और अब 1971 से मुतल्लिक मुतनाज़ा वीडियो ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नई उलझन में डाल दिया है, क्योंकि एफआईए ने इस मामले पर इमरान खान से इंक्वायरी का आगाज कर दिया है, जबकि आज एफआईए ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 दीगर रहनुमाओं को भी इस मामले पर इंक्वायरी के लिए नोटिस जारी कर दिए हैं। एफआईए ने बुध सुबह 11 बजे उमर अयूब, बैरिस्टर गौहर और रऊफ हसन को तलब किया है। इस मामले पर तफसील से बात करेंगे आगे जाके, मगर सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और चीफ जस्टिस पाकिस्तान के दरमियान तनाव की, जिसमें एक बार फिर शिद्दत आ रही है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोर कमेटी के इजलास के बाद कल जो एलामिया जारी किया था, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक मुकदमात से चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा को अलग करने का मुतालबा करने की मंजूरी दे दी है। जबकि दूसरी तरफ आज सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम केस की बराह रास्त नशरियात के मामले का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है, जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इमरान खान के खिलाफ सख्त ऑब्जर्वेशंस दी हैं, जिससे एक बार फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान टकराव की फिजा पैदा हो गई है। पहले बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एलामिये की, जिसमें कहा गया है कि कोर कमेटी इजलास में एक जामिया कानूनी हिकमत अमली के जरिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा से बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक मुकदमात की समातों से खुद को अलग करने का बाज़ाब्ता मुतालबा करने की मंजूरी दी गई है। वाज़े मफादात के तसादुम के पेश नज़र चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकदमात की समाअत करना मुनसिफाना ट्रायल के बुनियादी हक पर मनफी असरात मुरतब करता है। अब ये बहुत दिलचस्प मामला है, क्योंकि कल रात से ये खबरें सामने आ रही थी कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक बेंच बनाने के मामले पर एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा के ऑफिस में एक इजलास हुआ था, जिसमें इस बात पर इत्तेफाक किया गया था कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बेंच में चीफ जस्टिस की शमूलियत पर एतराज़ करेगी, जिस पर एडवोकेट जनरल ऑफिस ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत भी लिख दिया है। मगर एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा ने आज अपने वजारती वीडियो बयान में तरदीद की है कि उन्होंने वजीर आला को अभी तक ऐसी कोई समरी नहीं लिखी है। मैं इस बात की मुकम्मल तौर पे तरदीद करता हूँ, ना एडवोकेट जनरल ऑफिस से कोई एडवाइस सीएम को, चीफ मिनिस्टर साहब को, खैबर पख्तूनख्वा को भेजी गई कि चीफ जस्टिस साहब बेंच में ना बैठें। जो अफवाहें हैं ये सिर्फ और सिर्फ अदलिया और मेरी गवर्नमेंट यानी खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट के दरमियान एक खलीज पैदा करने की कोशिश की जा रही है और सिर्फ इसकी वजह यह है कि हमारा जो 3 जून को केस लगा हुआ है उसको डैमेज किया जा सके। तो मैं मुकम्मल तौर पर इस बात की तरदीद करता हूँ। एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा कह रहे थे कि इनके लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के तमाम जजेस मुकद्दस हैं और उन्होंने चीफ जस्टिस पर अदम एतमाद से मुतल्लिक कोई कदम नहीं उठाया। मगर जिस जमात की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के बेंच से अलहदगी का मुतालबा करने का फैसला कल कोर कमेटी के इजलास में ही कर चुके हैं। और दिलचस्प बात यह है कि आज ही सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम केस बराह रास्त नशर न करने के मामले का तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया है, जिसमें इमरान खान के खिलाफ सख्त ऑब्जर्वेशंस दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस हुक्मनामे का ताल्लुक एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की 2 रोज पहले सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई दरख्वास्त से है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट से नैब तरामीम केस बराह रास्त नशर करने की इस्तदा की गई थी। मगर चीफ जस्टिस की जेर सरबराही 5 रुकनी बेंच ने यह दरख्वास्त 4-1 से खारिज कर दी थी और उसी रोज केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुकालमा भी हुआ था, जिसमें इमरान खान ने चीफ जस्टिस से 8 फरवरी के इलेक्शन और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों से मुतल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्तों को टेकअप करने की दरख्वास्त की, जिस पर चीफ जस्टिस ने जवाब दिया था कि इस वक्त आप ये बात ना करें, इस वक्त हम नैब तरामीम वाला केस सुन रहे हैं। और अब चीफ जस्टिस ने इमरान खान की इन्हीं बातों को इस केस को बराह रास्त नशर ना करने की अहम वजह करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामे में लिखा है कि जब किसी सियासी जमात के सरबराह को मौका दिया जाए
और वो सुप्रीम कोर्ट का वकील भी ना हो तो इस बात का कभी इम्कान होता है कि वो इस मौके को सियासी मकासद और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल कर सकता है और ऐसे मामलात पर भी बात कर सकता है जो ज़ेर समाअत केस से मुतल्लिक ना हो। हुक्मनामे में यह भी लिखा गया है कि लाइव स्ट्रीमिंग की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए यही नुक्ता इस बेंच के पेश नजर था जो सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल था। हुक्मनामे के मुताबिक बेंच का यह खदशा उस वक्त दुरुस्त भी साबित हुआ जब मिस्टर नियाजी ने बाद में इलेक्शन, अपनी कैद और इंक्वायरी कमीशन जैसे मौजूआत पर बात की जिनका इस अपील से कोई ताल्लुक नहीं था। हुक्मनामे में यह भी लिखा गया है कि ऐसे मौजूआत पर बात करना जो अदालत की ज़ेर समाअत ना हो अदालत के हवाले से अवामी तासुर को मुतासर करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम केस की नशियात बराह रास्त ना दिखाने की वजूहात में यह भी लिखा है कि इस केस में अवामी दिलचस्पी देखने में नहीं आई। सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान के खिलाफ सख्त ऑब्जर्वेशन आ रही हैं जबकि 1971 के मुतनाज़ा वीडियो को लेकर FIA भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिर्द घेरा तंग कर रही है और ये एक ऐसा मामला है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमाओं की पोजीशन मुसलसल बदलती रही है। पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 1971 के वाक़यात का आज से मवाज़ना करके अस्करी क़यादत के खिलाफ बयानिया बनाया गया। एक्स पर मुतनाज़ा वीडियो पोस्ट की गई मगर हुकूमत के एक्शन के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमाओं ने वजाहतें देना शुरू की। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वीडियो से लाताल्लुक करने की कोशिश भी की गई मगर अब मामला दिफाई पोजीशन से निकलकर दोबारा वीडियो का जाराना अंदाज में दिफा करने पर आ गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल जारी होने वाले एलामिये में पार्टी की कोर कमेटी ने इमरान खान के खिलाफ सोशल मीडिया पोस्ट पर FIA की तहकीकात मुस्तरद कर दी है। एलामिये में कहा गया है कि इजलास में महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट से मुतल्लिक मुख्तसर दस्तावेजी फिल्म के सोशल मीडिया पर इजरा का जायजा लिया गया। सोशल मीडिया पोस्ट की बुनियाद पर किसी भी मुमकिना मुकदमे का इंदराज बिला जवाज है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एलामिये में मुतनाज़ा वीडियो पर कोई एतराज़ नहीं किया गया और ना ही ये कहा गया कि इमरान खान को इस वीडियो का इल्म नहीं था। अब इस मामले पर FIA ने पार्टी रहनुमाओं को तलब कर लिया है। पार्टी क़यादत इस पर क्या वजाहत देगी उस पर हम बात करेंगे। उसके लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन ने। रऊफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आपसे पहली मुलाकात हुई है जब आपके साथ ये हादसा पेश आया। जख्म कैसा है आपका? आई एम मच बेटर जी। आज गया था, मैं हॉस्पिटल में था तो होपफुली मंडे को वो कह रहे हैं कि बैंडेज उतार। सही, तो आप आर यू फिट इनफ? FIA ने आपको तलब किया है बुध के दिन पेश हो जाएंगे? आई एम कंफर्टेबल, बिल्कुल। हाँ जी, ज़रूर जाएंगे डेफिनेटली जी। मेरे समन्स आए हैं उनके कि बुध को उन्होंने बुलाया है, मुझे भी, उमर अयूब को भी और गौहर साहब को भी, तीनों को। तो हम तीनों जाएंगे और वहाँ जाके क्या वजाहत देंगे क्योंकि एक ऐसा मामला है जिस पर हमें मुख्तलिफ आरा नज़र आई हैं। कभी आप लोग लाताल्लुकी करते हैं 1971 की जो वीडियो पोस्ट की गई बानी PTI के अकाउंट से, कभी आप लोग उसको ओन करते हैं। कल तो मुकम्मल तौर पे ओनरशिप ले ली है कोर कमेटी ने, तो क्या वहाँ पे जाके वजाहत देंगे फिर? नहीं, देखिए जो हकीकत है वो बताएंगे। बेसिकली क्या है उस वीडियो में, है क्या उसमें वीडियो में जो महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट के एक्सट्रैक्ट्स हैं। हमने अपनी तरफ से कुछ कॉइनेज नहीं की है, किसी हमने इदारे को टारगेट नहीं किया। हमने सिर्फ ममासलत जो है वो तलाश करने की कोशिश की है कि उस वक़्त क्या हालात थे जिसकी वजह से ये गंभीर ट्रेजेडी जो हुई पाकिस्तान की, और क्या वो हालात आज भी पाए जाते हैं। दिस इज़ व्हाट वी हैव डन। एंड जो भी मैटर है, जितना भी मटीरियल है, वो हमारा क्रिएट किया हुआ नहीं है। वो तमाम एक एक लफ्ज़ जो है वो महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट से हमने निकाला है, नंबर 1। नंबर 2, हम इसलिए बार बार ये अपील करते रहे हैं कि ये तमाम रिपोर्ट्स जो कमीशंस बने थे, उनकी जो रिपोर्ट्स बनी थी, उनको शाया कर दिया जाए क्योंकि पाकिस्तान के आवाम का हक़ है कि वो अपनी तारीख़ के बारे में जो हक़ायक़ है वो जानें। तो अगर ये हुकूमत करे, हम तो अर्ज करेंगे उनको कि जी आप उसको पब्लिक कर दें, लेकिन नहीं करना चाहते। तो इसलिए छुपाने से कौमें नहीं बनती, छुपाने से रास्ते नहीं बनती, तारीख से सबक सीखने से कौमें बनती हैं और रास्ते बनती हैं। मैं इस पर तफसील से बात करूंगा, लेकिन क्योंकि कल जो आपका एलामिया सामने आया उसमें तो आपने कहा है कि जो FIA की जो इंक्वायरी है इसको हम मुस्तरद करते हैं, लेकिन फिर भी आप पेश होंगे इसमें? जी मैं जाऊंगा जी, बिल्कुल जाऊंगा जी, मैं जाऊंगा। उमर अयूब भी जाएंगे, गौहर साहब भी जाएंगे। आप तो रिजेक्ट कर रहे हैं ना इस पूरी इंक्वायरी? हम उसकी जो बेसिस है उसको रिजेक्ट कर रहे हैं। ये कोर कमेटी का ऐलान है, लेकिन कानून के तकाजे पूरे करेंगे हम। उन्होंने बुलाया है, हम जाएंगे। सही, अब आप कह रहे हैं कि वहाँ पे जो हकीकत है महमूद रहमान कमीशन के हवाले से वो जाकर हम पेश करेंगे। लेकिन देखिए इस मामले पे कन्फ्यूजन ज़्यादा उस वक्त क्रिएट हुई है जब गौहर खान साहब ने पहले इस पे बयान दिया कि सोशल मीडिया अक्सर ओवर प्ले कर देता है चीज़ों को। फिर आपने काशिफ अब्बासी साहब के इंटरव्यू में जाके कहा कि इमरान खान के तो नॉलेज में ही नहीं है ये जो ट्वीट उनके अकाउंट से हुआ है और ये तो अमेरिका में बैठे हुए ऑपरेट करते हैं लोग। वहाँ से तो ये बड़ा वाजे हुआ कि आप अपने आप को लाताल्लुक करना चाहते हैं इस ट्वीट से। देखिए मैं हकीकत बयानी कर रहा था। दो चीज़ें हैं अनफॉर्चुनेटली हमारी, जो हम बात करते हैं तो फिर वो उसकी डिस्टॉर्शन हो जाती है।
ایک حقیقت ہے کہ خان صاحب نہیں دیکھ سکتے کیونکہ خان صاحب کے پاس کوئی جیل میں فیسلٹی نہیں ہے. اگر میں بھی کچھ ان سے بات کرنا چاہتا ہوں تو یقین جانیے کہ میں ونس اے ویک ان کو ملتا ہوں تو وہ شیشے کے پیچھے سے میں وہ بات بھی نہیں کر سکتا. اب کہاں یہ کہ جی وہ ویڈیو دیکھیں گے, کہاں یہ کہ وہ سوشل میڈیا کا نیریٹو جو ہے وہ کون ڈسکس کرے گا, کہاں ڈسکس کرے گا, کس کو اجازت ہے وہ ساری بات کرنے کی. ٹھیک ہے, سو جو بات ہوتی ہے وہ سرسری طور کے اوپر ہوتی ہے جی کہ ہم کو ویڈیو بنا رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, لیکن وہ جو فائنل جو پروڈکٹ ہوتا ہے, لائک آپ بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, میں نے بھی یہ کافی عرصہ اپنی زندگی کا میں نے بھی کیمراز کے ساتھ آپریٹ کیا ہے, تو وہ ایک فائنل پروڈکٹ جو ہوتا ہے پھر ہم اس کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس میں کچھ چینج ہونی چاہیے, یہاں سے یہ نکال دیں, یہاں یہ ڈال دیں, یہ کرتے, وہ فیسلٹی موجود نہیں ہے. سو بیسیکلی کنسیپچول سٹیج کے اوپر شاید ایک آدھ لائنوں میں کوئی ان سے بات کر رہا ہو, تو وہ لوگ جو کہ ان کو ملتے ہیں, کون ملتے ہیں, وکیل ملتے ہیں, ان کی بیگم ملتی ہیں ونس اے ویک, ان کی فیملی ملتی ہے, سسٹرز ایک ونس اے ویک, اور ہم لوگ 6 عدد جاتے ہیں لوگ جو کہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہے ونس اے ویک. سو 20 منٹ ہمیں نہیں ملتے بڑی مشکل سے 6 بندوں میں. کیا ہم نے ڈسکس کیا؟ میں اس کانٹیکس میں صرف عرض کر رہا ہوں یہ کہ اس کانٹیکس میں میں نے کہا تھا کہ انہوں نے شاید جو فائنل فنش ڈاکیومنٹ ہے وہ نہیں دیکھا ہوا. اس دن تو آپ نے لیکن یہ کہا تھا کہ آپ نے بھی وہ فنشڈ پروڈکٹ نہیں دیکھا ہے. اس دن نہیں دیکھا. اب آپ نے دیکھ لیا؟ جی میں نے دیکھ لیا بالکل. اس دن آپ نے یہ بھی کہا تھا اگر اس میں ہمیں کوئی ایسی چیز لگی, جب کاشف صاحب نے سوال کیا کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فرد واحد کو نشانہ بنایا یا کوئی اعتراض ہے تو ہم اس کو یا تو ایڈٹ کر دیں گے یا اس کو ہم ڈیلیٹ کر دیں گے, لیکن ایسا نہیں ہوا ہے. وہ ابھی بھی پی ٹی آئی نے تو پن ٹویٹ کیا ہوا وہ اس لیے کل یہ لیگل کمیٹی کے سپورٹ ہوا ہے. آپ نے دیکھے بیانیہ پڑھی, اس میں ہم نے لکھا ہوا ہے کہ جو اس کے مندرجات ہیں سارا کچھ ہے وہ ہم نے لیگل کمیٹی کے سپورٹ کر دیا ہے کہ وہ اس میں ہمیں فائنل اوپینین دے گا. اس فائنل اوپینین کی روشنی میں ہم لوگ اگر اس کو ایڈٹ کرنا ہے تو وہ کرتے ہیں. آپ کو کوئی قابل اعتراض چیز لگی اس ویڈیو میں دیکھنے کے بعد؟ مجھے قابل اعتراض چیز نہیں. کل جو ڈسکشن بھی ہوئی ہے اس میں مختلف آراء پائی جاتی تھی وہاں, مطلب کمیٹی میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے, کوئی 40-45 لوگ بیٹھے ہوئے تھے کور کمیٹی سے آئے ہوئے تھے جو, تو مختلف آراء جو ہیں وہ فلوٹ کر رہی تھی. کچھ ایسی آوازیں بھی تھیں جنہوں نے کہا جی کہ شاید وہ ایک بات 14-15 سیکنڈ کا جو پورشن ہے وہ نہیں آنا چاہیے تھا. جو آخر کا ہے جس میں آپ نے کمپیریزن کیا ہوا ہے آج کی قیادت سے, جس میں وہ جو پاکستان آرمی کی معرفت سے کچھ جو وہاں جو ایکشنز ہیں اس کی بات کی, جو زیادتیاں وہاں پہ ہوئی. تو یہ ایک آیا کچھ لوگوں نے کہا اس پر آیا. لیکن میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ شاید جمعرات کو تھے کاشف صاحب کے شو پہ جب یہ ایف آئی اے کا نوٹس آیا, لیکن ایک دن پہلے جو آپ نے پریس کانفرنس کی نیشنل پریس کلب میں اور آپ کے ہمراہ دوسرے لوگ بھی بیٹھے تھے, وہاں پہ آپ نے سیم نیریٹو جو بیسکلی اس ویڈیو میں ہے یا جو عمران خان کے ٹویٹ پر ہے یا جو پی ٹی آئی کا پورا ایک تھریڈ ہے اس پر سیم نیریٹو آپ نے بھی یہی بتایا کہ 1971 میں جو ہوا تھا اس کے حوالے سے بھی بات کی اور آپ نے پیرالل بھی ڈرا کیا آج کے حالات سے. میں بالکل کیا, میں پھر کروں گا, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ہم نے کسی انسٹیٹیوشن کو ٹارگٹ نہیں کیا. شہزاد یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, ہم نے انسٹیٹیوشن آف دا ملٹری کو ٹارگٹ نہیں کیا. ہم نے پیرالل ڈرا کیا ہے ان دا مائنڈ سیٹ آف پیپل ہو آر رولنگ دین اور آج جو رول کر رہے ہیں. کیا ہوا تھا وہاں, آپ ایک الیکشن ہوا تھا, ایک لیڈر ہے اس نے ایبسولوٹ میجورٹی حاصل کی تھی, اس کو کمٹ کیا گیا تھا کہ جی ہم آپ کو پاور ٹرانسفر کریں گے. ڈھاکہ میں نیشنل اسمبلی کا سیشن جو ہے وہ کنوین بھی کر لیا گیا تھا, وہاں جاتے ہیں, ان سے بات ہوتی ہے, آپ واپس آ جاتے ہیں جنرل صاحب, اور وہ جو ہے وہاں آپ آرمی آپریشن کر دیتے ہیں. یہ سچویشن ہو جاتی ہے. اس کے دیٹ لیڈس ٹو اس کے بعد پھر ادر فیکٹرز بھی آ جاتے ہیں. مفتی بائنی کا فیکٹر آتا ہے یہیں پر. ایک تو یہ کہ کیا وہ فرد واحد کا تھا یا وہ اسٹیٹ کی پالیسی فیلئر تھی اس وقت, کیونکہ جو آپ بات کریں وہ تو بالکل آخر کی باتیں کوئنسیکوینسز تھے. 6 نکات شیخ مجیب الرحمان صاحب کے وہ تو پہلے 6-7 سال پہلے 10 سال پہلے 10-11 سال پہلے آ چکے ہوئے تھے. دیکھیں وہ ایک تو سچویشن ڈیولپ ہو رہی تھی نا, ان کو نہ رائٹس مل رہے تھے نہ وسائل مل رہے تھے جو ان کا حق تھا. اس وقت جو حکمران کون تھا پاکستان کا, آرمی رول کر رہی تھی, ملٹری ڈکٹیٹرشپ تھی, جنرل یحییٰ صاحب رول کر رہے تھے. الٹیمیٹلی رسپانسبلٹی, حالانکہ بھٹو صاحب کا بھی بہت بڑا رول تھا وہاں اس پاکستان کے کرائسس میں, بھٹو صاحب کا بہت بڑا رول تھا, اور اگر کبھی کتابیں آبجیکٹو بکس لکھی جائیں گی تو شاید ان کا جو رول ہے وہ زیادہ کلیدی ہو جائے, کیونکہ اس کے بعد جو ہوا اس کی رسپانسبلٹی تو جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے نا اسی کے اوپر آنی ہے نا. آپ نے کسی, لیکن میں کہہ رہا ہوں پہلے آپ شیخ مجیب الرحمان کو آپ کی جماعت قصوروار ٹھہراتی تھی, پھر یحییٰ خان, اب آپ بھٹو صاحب کو ٹھہرائیں گے. بھٹو صاحب کو تو ساری دنیا کو پتہ ہے, وہ تو کتابیں لکھی جا چکی ہوئی اس کے اوپر, ان کے رول کے اوپر. رشین آفر کو ریجیکٹ کرنا, پولش ریزولوشن کو پھاڑنا, وہ دیکھیں سیز فائر ہو رہا تھا. آپ خود ہی بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ فرد واحد نہیں تھا نا, جیسے اس میں میرے خیال سے وی کین گو انٹو ا لاٹ آف ڈسکشن ان دس کہ مفتی بانی کا کیا رول تھا, شیخ مجیب الرحمان کیسے ہینڈل کر سکتے تھے, کیا آئی مین یہ بہت عرصہ لگا تھا. میں کہہ رہا ہوں وہ, لیکن الٹیمیٹ رسپانسبلٹی belongs to the head of the state, the one who is in charge.
الٹیمیٹ رسپانسبلٹی کسی اور کو نہیں آپ کر سکتے. ادر کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہو سکتے ہیں, بھٹو صاحب کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں جو آپ نے گنوائے ہیں, وہ بھی کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہو سکتے ہیں, لیکن رسپانسبلٹی جو ہسٹری ہمیشہ جو رولر ہے اس کو گردانے گی, اس کو رسپانسبل گردانے گی. جب اتنا کنونسڈ ہیں آپ, تو مجھے ہی سمجھ نہیں آ رہا کہ گوہر صاحب کا ڈسٹنس کرنا یا آپ کا پیچھے ہٹنا یا علی محمد خان صاحب کا کہنا کہ ہمیں نہیں پتا, یہ نہیں ہونا چاہیے اور عمران خان اس کو اپروو نہیں کرتے. کل تو جو انتظار پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ تھے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے سوشل میڈیا ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا ہے. دیکھیے دو چیزیں ہیں, میں کاشف اب شہزاد ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. دیکھیے ایک ڈیزائربلٹی ہوتا ہے, ایک حقائق ہوتے ہیں, ایک ڈیزائربلٹی ہوتا ہے, دو چیزیں ہوتی ہیں نا. اب حقائق اور ڈیزائربلٹی دو ڈفرینٹ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں, ایک بھی ہو سکتا ہے. اب حقائق ہیں اپنی جگہ جو میں نے عرض کیا. اب ڈیزائربلٹی کیا ہے, وہ یہ ہے کہ کیا ہمیں ان حقائق کو آگے لے جانا چاہیے, پروجیکٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. اس قوم کا پرابلم یہ رہا ہے کہ انفارچونیٹلی فرام ویری ارلی آن, آپ لیاقت علی خان کا مرڈر دیکھ لیجئے, اس کے بعد آگے چلتے جائیں, کوئی چیز جو ہے حقائق جو ہے وہ سامنے نہیں آئے. سب کو آپ نے شیلف میں کہیں تک کر کے بند کر دیا. محمود الرحمان کمیشن, ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ, جو کچھ بھی ہے. 3 سال حکومت تھی آپ کی, کر دیتے پبلک آپ لوگ. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, میں مانتا ہوں کر دینی چاہیے تھی ہمیں, ہم نے نہیں کی. اس لیے ہم سارے لرن کر رہے ہیں. جب نواز شریف صاحب یہ پیرلل ڈرا کرتے تھے 2018 میں, تو آپ لوگ نواز شریف کو غدار کہتے تھے کہ دیکھیں شیخ مجیب الرحمان کو یہ شخص کہہ رہا ہے کہ وہ غدار نہیں تھا. میں نے کسی کو غدار کبھی نہیں کہا, نہ میں کبھی کہوں گا, میں کبھی نہیں کہوں گا. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ جی یہ ایک ڈیزائربل چیز ہے کہ آپ اس کو کر دیں. اس میں یہ ہے کہ جی ڈیزائربلٹی اور فیکٹ میں بعض دفعہ ایک ڈسٹنس بھی رہ جاتا ہے. بہت ساری چیزیں جو کہ ریاستیں نہیں کرتی یا نہیں کرنا چاہیے. میں فیل کرتا ہوں کہ ہم نے اتنا کچھ چھپا لیا ہے, اتنا کچھ چھپا لیا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کو اشکار کریں اور کوشش کریں کہ ان سے سیکھ کے آگے بڑھیں, بیکاز اس ملک کو بہت زیادہ وزڈم کی بھی ضرورت ہے اور سینٹی کی بھی ضرورت ہے. صحیح. اب جب آپ ایف آئی اے کے سامنے پیش ہوں گے تو یہی بیان دیں گے کہ یہ امریکہ سے آپریٹ ہو رہا ہے اکاؤنٹ؟ نہیں, میں نے یہ نہیں کہا. اچھا وہ بھی آپ مسکنسٹرو ہوا, میں نے کہا باہر سے آپریٹ. باہر سے کیوں آپریٹ ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ لوگ بھاگے ہوئے ہیں, ان کے پیچھے پولیس پڑی ہوئی تھی, جیسے باقی لوگوں کو آپ نے پکڑا ہوا ہے بغیر ایک سال سے, سوا سال سے وہ لوگ قید میں بیٹھے ہوئے. تو those people who were operating it, basically they have left the country, they are underground. تو پہلے بھی وہی کر رہے تھے آپریٹ, آج وہی لوگ بھی آپریٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جیسا کہ میں نے اس پروگرام میں بھی عرض کیا ہے, لیکن کوئی سینسیٹیو چیزیں آپ ڈال رہے ہو جس سے آپ کا پارٹی کا بیانیہ شیپ اپ ہونا ہے, تو وہ عمران خان صاحب کی مرضی سے نہیں ہوتا ہے. دیکھیے عمران خان صاحب کی مرضی تو ہر کام میں شامل ہوتی ہے, لیکن کچھ حقائق ایسے ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ فزیکلی ان تک نہیں پہنچ پاتی. وہ ایک ڈسکشن کی حد تک ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ ہم نے کرنا ہے, یہ جنرل اوور آل. بٹ جو ہونا چاہیے آئیڈیلی اسپیکنگ, میں تو کورٹ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جی ہمیں زیادہ ایکسیس دیں خان صاحب کو, ہمیں زیادہ پرائیویٹ ایکسیس دیں ان تک, تاکہ ہم یہ تمام چیزیں ڈسکس کر سکیں. تاکہ اگر کوئی ایک ڈسٹنس موجود ہے بٹوین واٹ ہی وانٹس اینڈ واٹ از ایکچولی ڈن, تو وہ دور ہو سکے. ہم مجبور ہیں ان کنڈیشنز کے جو کہ انفارچونیٹلی جن میں کہ ہم آپریٹ کر رہے ہیں اس وقت, وہ کنڈیشنز ایسی نہیں ہیں. جو آپ کی پارٹی کا آئین ہے وہ تو یہ کہتا ہے کہ سیکرٹری انفارمیشن ترجمان جو ہے وہ ذمہ دار ہوں گے سوشل میڈیا کے حوالے سے. تو آر یو ریسپانسبل فار اٹ؟ سوشل میڈیا کا ڈائریکٹ ایک علیحدہ بالکل ایشو ہے, اور وہ ڈائریکٹ رضا ہارون صاحب نے کل دیکھا نا, آپ نے, انہوں نے پوسٹ کیا ہے کہ ذمہ داری سیکرٹری انفارمیشن کی آتی ہے. وہ نہیں ہے. میرے پاس سوشل میڈیا کا کنٹرول نہیں ہے, میں آپ کو فرینکلی بتا رہا ہوں, وہ نہیں ہے. وہ حقیقت ہے. کنٹرول آپ کے پاس نہیں, ذمہ داری آپ پہ آتی ہے کہ نہیں آتی؟ پاکستان میں بھی ہوتا ہے, جب میرے پاس کنٹرول نہیں ہے تو ذمہ داری میرے اوپر, کنٹرول ان کے پاس. جب کنٹرول میرے پاس نہیں ہے تو ذمہ داری میرے اوپر نہیں آتی. ہاں اگر مجھے کوئی چیز پتہ چلتی ہے کہ کوئی ٹھیک نہیں ہے تو میں اس کو وائس کر دیتا ہوں, جو ہماری میٹنگز ہوتی ہیں اس میں میں وائس کر دیتا ہوں. لیکن دیکھیں وہ لوگ میرے ٹیم تو پھر باہر بیٹھ کے کچھ بھی ڈال دے تو ہو از ریسپانسبل فار؟ دیکھیں دے آر اکاؤنٹیبل, وہ آپ اکاؤنٹیبل ہیں, وہ ایک لائن بنی ہوئی ہے. دیکھیں اگر وہ لوگ یہاں موجود ہوں تو جیسے ہماری صبح میٹنگ ہوتی ہے ڈیلی, وی ہیو اے میٹنگ ایٹ 11:30 in the morning, شہزاد, ٹھیک ہے, وہ لوگ بھی سب اس میں شامل ہوں گے. وہ تمام نیریٹو جو ہے اس میں ایک ہوموجینٹی آ جائے گی. انفارچونیٹلی بیکاز آف دی اسٹیٹ آپریشن وہ لوگ بھاگے ہوئے ہیں, انڈر گراؤنڈ ہے, تو وہ مل نہیں سکتے, ہم بیٹھ نہیں سکتے. رؤوف صاحب ایک اور معاملہ ہے, یہ حقیقت ہے, اس کو اسٹیبلشڈ. چلے اب دیکھتے ہیں کہ آپ جو وضاحت دیتے ہیں ایف آئی اے اس پر کیا وہ وضاحت ایکسیپٹ کرتی ہے, کیسے آگے بڑھتی ہے. لیکن ایک اور معاملہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کل جو اعلامیہ جاری کیا ہے کور کمیٹی اجلاس کا, اس میں آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ تحریک انصاف اور عمران خان کے جو کیسز ہیں ان سے اپنے آپ کو الگ کریں, اور اس کا باقاعدہ مطالبہ جو ہے وہ کیا جائے گا. آج پورا دن یہ خبر چلتی رہی کہ جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں خیبر پختونخوا کے, انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے کوئی خط نہیں لکھا ہے خیبر پختونخوا حکومت کو کہ جو 3 جون کو کیس لگا ہوا ہے آپ کی ریزرو سیٹس کے حوالے سے, اس سے وہ وڈرا کریں یا ریکیوز کریں اپنے آپ کو. ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے. لیکن پھر آپ کی جو پولیٹیکل ونگ ہے, جو آپ کی کور کمیٹی ہے, وہ تو کہہ رہی ہے کہ قاضی فائز صاحب کو نہیں بیٹھنا چاہیے. یہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں بہت دفعہ, کل بھی ہم نے کہا ہے. بالکل یہ ہم کے پی نے تو کرنا ہی نہیں تھا. یہ دیکھیں یہ فیک نیوز چل رہی تھی صبح سے, تو یہ فیک نیوز تھی, ٹوٹلی فیک نیوز تھی کہ ہم نے کر دیا ہے. ہاں ہم نے یہ کہا ہے ہم کریں گے.
اب ایک پروسیس ہوتا ہے انٹرنل, لیگل ٹیم کے پاس جاتا ہے, لیگل ٹیم اس کو ڈسکس کرتی ہے کس طریقے سے اس کو ایکسیکیوٹ کرنا ہے. اوور نائٹ تو ہر چیز نہیں ہو سکتی. ہم نے اپنے ریزالو کو ایکسپریس کیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہم پہلے کہہ چکے ہوئے ہیں, لیٹر بھی لکھ چکے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو ہمارے کیسز سے ڈیٹیچ کرے. ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ بھی ہے اس بارے میں, بائی دا وے وہ بھی موجود ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب پی ٹی آئی اور عمران خان کے کسی کیس میں بینچ کا ممبر نہ بنے. دس از اے سپریم کورٹ ججمنٹ, تو اس کو بھی ہم نے سائٹ کیا. پھر یہ مکمل طور پہ جو آپ کہہ رہے ہیں فیک نیوز ہے, یہ معاملہ ایسا تو نہیں ہوا, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا انٹینٹ بھی ہے, ہم کرنا بھی چاہتے ہیں, مشاورت بھی ہو گئی ہے, صرف لیٹر ابھی تک لکھا نہیں گیا ہے. اس حد تک بات مشاورت لیگل ٹیم میں ہو رہی ہے, انہوں نے فیصلہ کرنا ہے, فائنل فیصلہ. دیکھیے ہر چیز کے جو اس حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ اطلاعات درست نہیں تھی, کیونکہ وہ اطلاعات کی ذرائع سے تھی کہ لیٹر نہیں لکھا گیا ہے, لیکن باقی تو چیزیں یہ حقیقت ہے. پولیٹیکل جو ہمارے جو لوگ ہیں ان کا یہ فیصلہ ہے کہ جی ہونا چاہیے. الٹیمیٹ فیصلہ تو لیگل ٹیم نے کرنا ہے کہ جی ان کا کس طریقے سے کیسز کو امپیکٹ ہوگا, وہ ان کو کریں گے کس طریقے سے کریں گے, یہ ان کے اوپر ہے. سو دے ول کم بیک ٹو اس, شاید آج رات کو آ جائیں, کل صبح آ جائیں, اس کے بعد آگے چلیں گے. اور یہ جو 3 جون کو کیس ہے کے پی کو سائٹ کیا گیا, تو میری سب سے پہلے کے پی میں بات ہوگی تھی, انہوں نے اسی وقت اس کو ڈینائی کر دیا تھا. انہوں نے کہا لیٹر نہیں لکھا, نہیں ان کا کوئی ریلیونس نہیں بنتا نا. نہیں وہ تو اپیل میں گئے ہوئے نا, جو ریزرو سیٹ والے معاملے پہ وہ علیحدہ چیز ہے, خود اپیل میں گیا, وہ دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ آل ٹوگیدر. بٹ یہ فیصلہ کور کمیٹی نے کیا ہے, وچ از دی سینٹرل باڈی. تو اب 3 جون کو جب سماعت ہوگی سنی اتحاد کونسل کے ریزرو سیٹس کے حوالے سے, 13 رکنی بینچ ہے جس کو ہیڈ کریں گے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب, تو آپ لوگوں کی کیا ریکویسٹ ہوگی کہ ریکیوز کر جائیں, بینچ سے نہ بیٹھیں؟ یہ کل کا فیصلہ جو ہے اس میں تو یہ ہونا چاہیے, لیکن اس کا جیسے کہ میں نے عرض کیا ہے کہ لیگل کمیٹی فائنل ہمیں انپٹ دے گی, اس کی بیسس کے اوپر ہم فیصلہ کریں گے. آپ کہہ رہے ہیں جو کور کمیٹی کا فیصلہ ہے وہ یہی ہے کہ 3 جون کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہ بیٹھیں. وہ میں نے کل بیانیہ جاری کیا, اس میں موجود ہے. ہاں وہ تو جنرل تمام کیسز کے حوالے سے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کی پارٹی کا یہ فیصلہ ہے کہ 3 جون والی جو سماعت ہے اس میں بھی وہ نہ بیٹھیں, لیکن لیگل فیصلہ جو ہے وہ آگے جا کے اس پر اسپیسیفکس جو ہے وہ لیگل کمیٹی طے کرے گی. وہ لیگل کمیٹی واپس آئے گی, اس کی بیسس کے اوپر ہم اس کو ایکسیکیوٹ کریں گے. لیٹر لکھنا ہے تو لکھ دیں گے, اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں لکھیں اس سٹیج کے اوپر تو نہیں لکھیں گے. یہ ان کے ہاتھ میں ہے فائنل فیصلہ اس کا, لیگل کمیٹی. اور اب یہ تو obviously جج کی ثوابدید ہے, وہ ریکیوز کریں یا نہ کریں. جی بالکل. تو اس سے آپ کو نہیں لگتا کہ آپ اپنا کیس مزید کمزور کر دیں گے؟ ہمارا کیس کبھی بھی اسٹرانگ نہیں تھا ان کے پاس, ان دا سینس کہ جی ایک باعث تو ہمیشہ سے آ رہا ہے نا. میں اس وقت بات نہیں کرنا چاہتا میں جوڈیشری کے بارے میں, بیکاز وہ بہت سینسٹیوٹی ہوتی ہے, تو میں نہیں چاہتا کہ کچھ کہوں, لیکن ہم تو انصاف کے متلاشی ہیں. I pray to God کہ ہمیں انصاف ملنا شروع ہو. اور obviously اس پلیٹ فارم پہ میں بھی ون سائیڈڈ گفتگو تو نہیں ہونے دے سکتا, جیسے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج جو اتنا تفصیلی فیصلہ لکھا ہے اس ٹیلی وائز لائیو اسٹریمنگ کے حوالے سے, جس پہ اس دن 4-1 سے مسترد کر دی تھی جو اپیل تھی ایڈوکیٹ جنرل صاحب کی, اس میں بھی انہوں نے یہی لکھا ہے کہ یہ جب بھی کسی پولیٹیکل شخص کی لائیو اسٹریمنگ ہوتی ہے ایک خدشہ ضرور ہوتا ہے کہ شاید اس پلیٹ فارم کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے گا. اور پھر انہوں نے آگے یہ لکھا ہے کہ ان کے جو خدشات تھے وہ درست بھی ثابت ہوئے, کیونکہ کیس جو ہے وہ نیب امینڈمنٹس کے حوالے سے تھا, لیکن وہاں پہ جو بانی پی ٹی آئی انہوں نے بات کی 8 فروری کے کیس کے حوالے سے کہ وہ نہیں لگا ہے. انہوں نے اپنی جو جیل کا ٹرم ہے اس کے حوالے سے کہا کہ انہوں نے اعتراضات کیے. تو کہہ رہے ہیں کہ خدشات تو ہمارے درست ثابت ہوئے, اور اسی لیے ون آف دا ریزنس جو لائیو اسٹریمنگ کی اجازت نہیں دی جاتی. دیکھیے میری بڑی مؤدبانہ ریکویسٹ ہے قاضی صاحب سے کہ کیا 1 سال 6 دن ہونے کے بعد ایک کیس انہوں نے فکس نہیں کیا, ہم اس کی وجوہات جاننا چاہیں گے. جو 9 مئی کے بارے میں ہم نے 25 مئی کو موو کر دی تھی پٹیشن, آج 1 سال اور 6 دن ہو گئے ہیں, وہ نہیں لگی, اس نے نہیں. دوسری بات ہے, کبھی انہوں نے اس بات کا بھی سوچا ہے, میں بانتہائی مؤدبانہ عرض کر رہا ہوں کہ خان صاحب کی پکچر جو ہے وہ آپ نے بین کی ہوئی ہے, خان صاحب کی جو ان کا کہا ہوا ورڈ ہے وہ آپ نے تمام میڈیا کے اوپر کارٹ پلانش بین کیا ہوا ہے. کیا اس کی کوئی جسٹیفیکیشن موجود ہے؟ کوئی جسٹیفیکیشن. کانسٹیٹیوشن میں جسٹیفیکیشن ہے, لاء میں جسٹیفیکیشن ہے, کوئی پریکٹس میں جسٹیفیکیشن ہے, کوئی کچھ مجھے بتا دیجئے. تو کیا ان کو یہ نظر نہیں آ رہا, کیا اس کے اوپر وہ نہیں کچھ کر سکتے کہ اگر ان کو خان صاحب نے اگر 2 منٹ یا 3 منٹ یا 4 منٹ جتنا بھی ان کو ٹائم ملا ہے انہوں نے ذکر کر دیا ان تمام چیزوں کا, جس کا میں بھی ذکر کرتا ہوں, مؤدبانہ طریقے سے کرتا ہوں کہ جی یہ لگا دیجئے, یہ کیسز سننے چاہیے آپ کو, دیٹ از آل. تو دیکھیں ون سائیڈڈ جو ہے ورژن وہ نہیں چلنا چاہیے. یہ بات درست ہے کہ جب آپ کیسز یہ آپ مطالبہ کر سکتے ہیں, اور اس دن بھی جب ہوا تو انہوں نے پوچھا کہ اس کیس میں آپ کے وکیل کون ہیں, انہوں نے کہا حامد خان صاحب, انہوں نے کہا بڑے سینئر لائر ہیں, وہ ان کو پتہ ہے کہ اپنے کیسز کو آگے کیسے لگوانا ہوتا ہے. یہ بات تو ٹھیک ہے, لیکن یہ بھی تو ایک ڈیکورم ہے نا کہ جس متعلق کیس چل رہا ہے, جو پروسیڈنگز ہو رہی ہیں اس پہ آپ سٹک آن کریں, نہ کہ آپ دوسرے کیسز کے حوالے سے بات کریں. تو وہ تو نہیں ہونا چاہیے نا, آپ بھی اس بات سے اگری کریں گے. دیکھیے وہ
टेक्निकली आप सही बात कर रहे हैं, लेकिन क्या प्रैक्टिकली ऐसा ही होता है? क्या बाकी केसेस में होता है? जो उस दिन खाबर मानेका ने जो बात की है, क्या वो डिकोरम के मुताबिक थी? जो 1 घंटा 35 मिनट वो गाली गलोच करता रहा, नंगी गालियां दी हैं उसने कोर्ट रूम में, और जज ने उसको नहीं रोका। क्या चीफ जस्टिस साहब ने उसको चेक किया? मैं और भी आपको बड़ा साइट करता हूं, हमें ये भी तो सोचना बड़ा साइट और कर सकता हूं चीजें। साहब बिल्कुल ठीक है, हम ये बात टॉक शोज में तो कर सकते हैं, लेकिन चीफ जस्टिस साहब के पास कोई मामला जाएगा तो वो एक्शन लेंगे ना, वो खुद तो नहीं कर सकते। जो मामला उन तक गए हुए हैं, मसलन 9 मई का केस 25 मई का मूव हुआ है, तो उसको तो फिक्स कर दें। जो गए हुए हैं, मैं तो दोनों तरफ की बात कर दूंगा ना राज साहब। मैं उसके बाद हम जो 8 फरवरी का जो इलेक्शन का पिटिशन पड़ी हुई है उनके पास नहीं लगा रहे, और भी हैं बड़ी जो नहीं लगा रहे। एक तो ये भी हमारा तो एक जेन्युइन जो है, जेन्युइन कंसर्न है ना हमारा, एक जेन्युइन प्रोटेस्ट कहना चाहूंगा इन्वर्टेड कॉमर्स में, वो भी है हमारा कि जी ये इतनी एग्जॉर्बिटेंट डिले है हमारे केसेस को फिक्स करने में, क्यों? हाँ, तो ये भी है, डिले नहीं होना चाहिए। अगर आप कहते हैं कि केस जल्दी लगना चाहिए, ये आपका राइट है, आप ये कहें, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर अदालत में बैठे हुए नियाजी साहब, इमरान खान नियाजी साहब कोई भी बात करते हैं वहां पर, तो ऑब्वियसली जो दूसरा शख्स है फिर उसकी बात भी सुननी पड़ेगी। अगर वो इस वक्त हुकूमत को कुछ कहेंगे तो हुकूमत का रिस्पांस भी आना पड़ेगा, तो जो मेन केस है वो तो फिर किस साइड में रह जाएगा ना, अगर ये बहसबाजी। सर 9 फरवरी का केस 9 मई का केस लगा लें, सब फरीकैन की बात सुन लें। क्यों नहीं लगाते चीफ जस्टिस साहब? लगाना चाहिए। बट देखिए जो डिकोरम है सारा, और जो रूल्स ऑफ रेगुलेशंस है ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, वो डिमांड करते हैं कि वो केस लगना चाहिए। क्यों नहीं लगाते? हमारी बात भी सुने, बाकियों की भी सुने, सबकी सुने। देखिए मामलात को हल की तरफ ले जाए ना। वैसे इस वक्त हम फंसे हुए हैं। आज ये जजमेंट और फिर आप लोगों का कहना कि आप बेंच पे ना बैठे हमारे केसेस में, आपको लग रहा है कि मामलात हल की तरफ जाएंगे या मजीद शिद्दत इख्तियार करेंगे? देखिए इस वक्त जो सिचुएशन है हमारी, हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, ये हमारी कंटेंशन है और ये पार्टी की यूनानिमस ओपिनियन है। हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, हमारे वकला भी ये कहते हैं कि जी नहीं मिल रहा। उनका जहाँ आती है स्ट्रैटेजी की बात कि इसको आगे कैसे बढ़ाना है, वहाँ वो एक अपनी बात करते हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप एक अपनी बात करती है, उसमें फ़र्क आ जाता है बाज़ दफ़ा। लेकिन कंसेंसस ये मौजूद है कि इंसाफ हमें नहीं मिल रहा, इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे, ये हकीकत है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसलिए मैंने अर्ज़ किया कि जो अल्टीमेट फैसला है वो लीगल कमेटी ने करना है, वो आगे डिसाइड करेंगे, देखेंगे कि कैसे जाना है, कैसे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू साहब हमारे साथ प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे, मजीद बात करेंगे इसके पास। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक में जाने से पहले रऊफ हसन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान हमारे साथ मौजूद थे, जिन्होंने दोहराई है वो बात जो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के एलामिये में मौजूद थी। उन्होंने कहा है कि सियासी तौर पे हमारी कोर कमेटी ये फैसला कर चुकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो भी केस होगा उसमें हम दरख्वास्त करेंगे कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा अपने आप को उस बेंच से अलग कर लें, रेक्यूज़ कर लें। जब हमने उनसे पूछा कि आज पूरा दिन ये खबर चलती रही कि एडवोकेट जनरल कह रहे हैं कि ऐसी कोई दरख्वास्त हमने अभी तक नहीं की है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से, तो उन्होंने कहा कि सियासी तौर पे ये फैसला हो चुका है, पहले भी हम ये अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं, लेकिन जो फाइनल फैसला है वो हमारी लीगल टीम इस हवाले से करेगी। अभी पूरा मामला क्या है इस पर हम मजीद बात करेंगे। सीनियर कोर्ट रिपोर्टर अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कयूम साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आप ही की ये खबर थी कि इस पर नजरसानी भी हो रही है, मुशावरत भी हुई है और रिक्यूज़ करने का यानी कि अलग करने का कहा जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से। एडवोकेट जनरल साहब ने उसको अपना उस पर तरदीद जारी कर दी, लेकिन जो कोर कमेटी का एलामिया है पीटीआई का, जो इंटेंट है, और अभी रऊफ हसन साहब भी कह रहे थे कि बिल्कुल ही हमारा मौक़िफ़ है कि उनको किसी भी उस बेंच में नहीं होना चाहिए जो कि तहरीक इंसाफ या बानी पीटीआई के केसेस सुन रही हो। क्या मामला है साहब? देखें ये बड़ी वाज़ेह लाइन है, और जो कानूनी टीम है अब उसके अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का जो एलामिया है, अब ये एक तरह की इंस्ट्रक्शंस हैं। अब इसमें जो चल रही है, अब ये देखें 3 चीज़ें हैं, एक पीटीआई है, एक एडवोकेट जनरल का ऑफिस है और एक चीफ मिनिस्टर है। अब इस मुकदमे के अंदर जो फरीक हैं जिनकी अपीलें हैं वो फेडरल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी है। अब उसमें अगर ये वाला मौक़िफ़ लेना भी होगा तो उसके लिए ज़रूरी है एक चीज़, और क्योंकि ये जो एग्जीक्यूटिव ऑफिस है और लीगल ऑफिस है, इस दरमियान में अब अपने तौर पर एडवोकेट जनरल नहीं ले सकते। मेरी भी जो उनसे बात हुई थी उस पर उन्होंने ये कहा कि हमारे क्लाइंट की तरफ से अभी ऐसी सेक्शंस नहीं हैं, अभी नहीं हैं, लेकिन हमारे जो वहीं ऑफिस के जो ज़राए हैं वो हमें कहते हैं कि ये चीज़ बड़ी शद्दोमद के साथ जो है वो कंसिडर की जा रही है। अब इसमें लीगल लकूना ये है कि जब तक वो एतराज़ नहीं ले सकेंगे, जब तक कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है या उसकी काबीना इस बात की मंजूरी नहीं देती है, क्योंकि उसके लिए
لا آفس کی یہ مجبوری ہے کہ وہ اس کو یہ چاہیے. صحیح, وہاں سے کہیں گے, کابینہ کہے گی یا حکومت کہے گی تو پھر یہ فیصلہ تو پھر یہ حکومت کی طرف سے جو ہے نا یہ اس میں, کیونکہ وہ خود ایڈوکیٹ جنرل تو ایگزیکٹلی وہ اس میں ہے نا, ان کے آلدو کے وکیل بھی ان کے دوسرے ہیں, لیکن خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہ اس کا ایک اور سٹانس ہے اس حوالے سے. وہ کہ اس میں فیصل صدیقی جو ایڈوکیٹ ہیں جی وہ تو اپیلنٹ کی طرف سے پیش ہو رہے ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے, اس معاملے کے اوپر کچھ چیزیں ابھی جو ہے تھوڑی سی اور باقی ہیں, تو منڈے تک کا انتظار کر لیجئے. تو اگر جو لیگل فورم ہے ان کا, جو پولیٹیکل فورم ہے, کور کمیٹی, قیادت یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ نہیں بیٹھیں گے, اور میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا یہ جنرل ہے یا جو 3 جون کو سماعت ہونے جا رہی ہے سنی اتحاد کونسل کی ریزرو سیٹ کے حوالے سے, انہوں نے کہا پولیٹیکلی ہماری کور کمیٹی تو بالکل اس پہ متفق ہے کہ ان کو نہیں بیٹھنا چاہیے, بس اب جو لیگل معاملہ ہے وہ ہماری لیگل ٹیم فیصلہ کرے گی, کیا ان کو ایڈوائز ہوتی ہے لائرز کی جانب سے. لیکن اگر اتنا اوپنلی یہ کہہ رہے ہیں تو الٹیمیٹلی یہ کسی نہ کسی سٹیج پہ تو پھر ان کو پش کریں گے. لیکن شہزاد میں وہی کہا نا کہ کیونکہ لیگل لکونہ جو ہے وہ یہی ہے کہ اس کے لیے جو ایڈوکیٹ جنرل آفس ہے اس کو ایک انسٹرکشنز کی ضرورت ہے, جو ریٹرن کی صورت کے اندر آفس کو آئے, اور پھر وہ اس کے بعد وہ ابائڈ بائی کرے گا اس کو. اب اس کو وہ کیا ایڈوائز کرتا ہے, اب یہ مشاورت جو ہے وہ جاری ہے, اور اس میں کافی حد تک پیش رفت ہوئی ہے. میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ شاید ابھی وہ اس طرح سے میچور نہیں ہیں جو کہ منڈے تک ہو جائیں گے. صحیح, اور کیونکہ آپ بھی اس پہ بات کر چکے ہیں, کل حسنات بھی ہمارے ساتھ تھے, کہ جو کمیٹی ہے, کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے بعد فرد واحد تو نہیں ڈیسائیڈ کرتا بینچ کیا بنے گا, کمیٹی نے کیا 2-1 کا فیصلہ تھا. شاید یہ بھی ایک رائے تھی کہ 7 ممبر بینچ ہو, لیکن اب یہ فل کورٹ ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ فل کورٹ ہی سنے گا یا متنازع ہو جائے گا بینچ, اگر کوئی اعتراض آتا ہے کیسے معاملہ کو آگے جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جو ہمارا, اگر آپ دیکھیں تو آڈیو لیکس کمیشن کا آپ کو یاد ہے وہ کیس جس میں سابق چیف جسٹس کی خوش دامن کی اور جو خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ کی گفتگو تھی کہ کم وقت مارشل لا بھی نہیں لگاتے اور ہائی رافیہ کیا ہوگا, اس پہ ایک کمیشن بنا تھا حکومت کی جانب سے. اس کمیشن کو چیلنج کر دیا گیا تھا, اور وہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ نے اعتراض لیا تھا کہ عمر عطا بندیال صاحب, اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس منیب جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ نہ ہوں. اسی بینچ نے وہ سنی, ان کی درخواست اور ڈسمس کر دی. تو جو ہمارا جورسپروڈنس ہے وہ یہ ہے کہ جب تک, ہاں لیکن ایک اور کیس بھی ہمارے سامنے ہے, اور وہ ہے جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس آیا تھا, تو جب سپریم کورٹ میں چیلنج ہوا تو عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں ایک بینچ تھا, 7 رکنی بینچ تھا. تو اس میں پھر یہ بات آئی تھی کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو ایسی صورت میں اس کا فائدہ 2 جج صاحبان کو جائے گا, طارق مسعود اور جسٹس اعجاز الاحسن. تو اس بنیاد پہ کیونکہ وہ ڈائریکٹ ایک کانفلکٹ بنتا تھا تو ان دونوں نے ریکیوز کیا تھا. اب یہاں پر ریکیوزل کے لیے گراؤنڈ کیا ہوں گی, یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اس میں کوئی نہ کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے وہ آپ کو ایسا لے کے آنا پڑے گا کہ جس سے عدالت کنونس ہو کہ ہاں اس سے فائدہ ہو سکتا ہے. اگر آپ اسی کو دیکھ لیا جائے جو کہ عمومی طور کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ توسیع کی, اچھا اگر یہ صورتحال بنتی ہے, یہ گراؤنڈ لی جاتی ہے, تو پھر اس سے کس جج کو فائدہ اور کس کو نقصان ہو سکتا ہے, یعنی کہ نقصان والا بھی اور فائدے والا بھی. تو اس میں 5 اس فل کورٹ کے اندر ایسے جج صاحبان ہوں گے جن کو پھر اس بینچ سے ریکیوز کرنا پڑ سکتا ہے, جو بینیفیشری ہوں گے مستقبل میں جا کر ہوں گے یا نقصان پہنچے گا. صحیح, مطلب اگر فرض کریں کہ حکومت جو ہے ایک امینڈمنٹ کر دیتی ہے, لیکن وہ اس صورت میں ہے, یہ تو ابھی ایک مفروضے کی بنیاد کے اوپر ہے, گراؤنڈ پہ کچھ میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا, is it still on the cards? کیونکہ یہ چیز ہوتی رہی, ہم نے بھی اس پہ پروگرامز وغیرہ کیے, لیکن پھر ایک یہ بھی خبر آئی تھی کہ چیف جسٹس صاحب نے خود کہہ دیا کہ میں تو دلچسپی نہیں رکھتا اس معاملے میں. اور پھر ایک معاملہ اوبیسلی کل کے پرسوں کے کیس سے جڑا ہوا ہے کہ کیا حکومت کے پاس یہ میجورٹی رہتی ہے کہ وہ کوئی آئینی ترمیم لے کے آ سکے. لیکن کیا حکومت ابھی بھی اس بات پہ غور کر رہی ہے کہ یا تو جو چیف جسٹس صاحب کی ٹرم ہے اس کو 3 سال کر دیا جائے یا ان کی ایج بڑھا دی جائے؟ از اٹ اسٹل آن دی کارڈز؟ دیکھیں میری بات سنیں, اب آئی ڈونٹ نو کہ بھی ابھی اس پہ ہے یا نہیں ہے, لیکن جیسے کہ ابھی خیبر پختونخوا کی حکومت یہ غور کر رہی ہے کہ اعتراض کیا جائے یا نہ کیا جائے, اسی طرح سے حکومت جو ہے اس کے پاس پتہ نہیں کتنی پاسبلٹیز. میں نے کل آپ کا ایک ویلاگ سنا ہے, مجھے لگ رہا ہے آپ کے پاس کوئی خبر ہے اس حوالے سے کہ چیف جسٹس صاحب کیا سوچ رہے ہیں. تو دیکھیں وہ تو جو بھی سوچیں گے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہی ہوگا. تو لیکن یہ دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ ایک چیز
सरफेस पे नहीं है। अब आसिफ खोसर साहब के दौर के अंदर जब लास्ट टाइम हुआ था तो उसमें तो बाकायदा बैरिस्टर फरूक नसीम को बुला के उन्होंने कहा था कि एक्सटेंशन के लिए वो किया जाए, तो उसमें जो है बाकायदा एक बिल पेश हुआ था। तो अभी इस तरह की कोई हमारे सामने assumption की बुनियाद पे एतराज नहीं किया जा सकता। assumption की मफरूजे की बुनियाद पे फर्ज करें, मैं एक बात करता हूँ आपसे कि अगर ये अमेंडमेंट लेके आती है गवर्नमेंट के जज साहिबान की उम्र जो है वो 68-60 होनी चाहिए, 65-60, अभी भी इकोनॉमिक सिचुएशंस ऐसी हैं, वो हो रहा है ना कि भाई रिटायरमेंट एज जो है वो बढ़ा दी जाए। इस तरह की अगर एक आ जाती है कि हर जज की या सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज साहिबान की या हाई कोर्ट्स के जज साहिबान की रिटायरमेंट एज जो है वो 68 कर दी जाती है और वो चैलेंज हो जाती है, फिर बताएं कौन जज बैठेगा और कौन नहीं बैठेगा। तो ये कोई ग्राउंड इस तरह की नहीं होती है। इसी तरह से अगर कोई इनकम टैक्स का मामला आ जाए और किसी जज साहब के पास हो तो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के हवाले से तो ये अनफाउंडेड किस्म के जो एतराज़ात होते हैं वो कर सकते हैं। और करीम साहब अल्टीमेटली ये उस जज के पास ये इख्तियार है, वो रिक्यूज करना चाहिए या ना करना चाहिए, ये उसके स्वाबदीदी इख्तियार है। लेकिन मुझे बताइए जो है वो पेटिशनर को साबित करना पड़ेगा कि कोई ऐसा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बनता है जिसकी बुनियाद पर रिक्यूज किया जाए। सही, अपनी ख्वाहिश पे सिर्फ वो ये नहीं कर सकते। लेकिन ये मुझे बताइएगा, क्योंकि आज ही तफसीली फैसला भी आ चुका है, क्योंकि इससे पहले एडवोकेट जनरल की ही ये दरख्वास्त थी कि लाइव स्ट्रीमिंग की जाए। इमरान खान जब पेश हुए अदालत में वाया वीडियो लिंक, उसको मुस्तरद कर दिया था उस दिन 4-1 से, और आज जो तफसीली इसका फैसला आया है उसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने जो लिखा है उसमें उन्होंने ये कहा है कि जब भी कोई पॉलिटिकल शख्सियत सामने आती है तो ये खदशा ज़रूर होता है कि वो कोई सियासी बात करेगा, कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होगी, और उनका ये खदशा वो कह रहे हैं कि दुरुस्त भी साबित हुआ, क्योंकि उस दिन इमरान खान ने अपने केस के हवाले से बात की, 8 फरवरी के केस के हवाले से बात की कि वो अभी तक नहीं लगाया जा रहा है। तो आज ये तफसीली फैसला आना, पीटीआई का ये कहना कि हम नहीं चाहते वो हमारे बेंचेस पे बैठे, ऐसा लग रहा है कि जो शिद्दत है, जो तनाव की शिद्दत है, उसमें मजीद इजाफा होने जा रहा है। फिर देखिए पॉलिटिकल पार्टी का अपना बहुत, अगर आप देखें 2018 से ही है, अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़ा जो है वो काजी फैज़ साहब के हवाले से एक लगता है कि उनका रेफरेंस भी उनके दौर के अंदर आया। फिर जब रिव्यू डाला गया था तो उसके अंदर भी इब्तदाई जो रिव्यू डाला गया था उसमें भी ये कहा गया था कि उनको ओहदे से हटाया जाए। लेकिन फिर बाद में चेयरमैन पीटीआई जो है उन्होंने खुद कहा यूट्यूबर्स को बुला के कि मेरी गलती थी, मैंने कहने के ऊपर डाला गया था और ये क्या, वो सारी चीज़ें। तो अभी भी जो है नैब तरामीम का जो केस है उसके अंदर पेश हुए, इमरान खान साहब ने दरख्वास्त की, जो कि दरख्वास्त मंजूर की गई कि वीडियो लिंक के ऊपर वो आना चाहते हैं। हालांकि यही कानून कहता है कि जब आप अपना वकील कर लेते हैं तो फिर ज़रूरत नहीं है, लेकिन इवन देन जो है कोर्ट उनको वीडियो लिंक के ऊपर वहाँ पे उनकी प्रेजेंस मौजूद बना रही है। तो इस हवाले से जो एक कमेटी भी बनी थी, उस कमेटी का भी जिक्र है कि अक्टूबर 2018 में जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस अतर मिनल्ला जो कि इस बेंच का हिस्सा थे, कि आपने वो लाइव स्ट्रीमिंग के जो SOPs हैं कि कौन से मुकदमा किन किन अदालतों के अंदर उसकी मोडालिटीज़ तय की जाए, ताकि ये ना हो कि अदालत का फोरम जो है वो सियासी या इस्तेमाल किया जा सके अपने सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए या और दूसरे इल्ज़ाम तराशी के लिए। तो अदालत को उस हवाले से जो है वो अपने आप को भी रखना है कि ताकि कुछ इस तरह का ना हो। और ये अब तो जजमेंट भी आ गई कि ये डिस्क्रिशन है सिर्फ और सिर्फ कोर्ट की कि वो कौन सी लाइव स्ट्रीम करने की इजाज़त देगी और कौन सी नहीं करने की देगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल करीम सिद्दीक साहब हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक शामिल करेंगे, इसके बाद हम मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। भारत में लोकसभा के इंतखाबात का जो आखिरी मरहला था वो आज मुकम्मल हो चुका है। 4 जून को इंतखाबात के नताइज सामने आएंगे, लेकिन जो एग्जिट पोल का नतीजा है अब वो सामने आ रहा है। ये गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज हैं, जिसके मुताबिक 543 जो लोकसभा की नशिस्तें हैं उसमें से 220 नशिस्तों पर इस वक्त बीजेपी को बढ़तरी हासिल है, और जो बीजेपी का इत्तेहाद है यानी कि हुक्मरान इत्तेहाद, उसको अब तक 320 सीटों पर बढ़तरी हासिल है। यानी कि जो सिंपल मेजॉरिटी का नंबर था वो बड़ी आसानी से बीजेपी इत्तेहाद ने क्रॉस कर लिया है, और जो ऑपोजिशन कांग्रेस इत्तेहाद है उनको इस वक्त 81 नशिस्तों पे बढ़तरी हासिल है। यानी कि जो हदफ था बीजेपी का, उन्होंने कहा था कि हमारा इत्तेहाद जो है इस मरतबा 400 सीटें लेने की कोशिश करेगा। कुछ इत्तलात फिर ये आ रही थी कि जितना बड़ा दावा बीजेपी कर रही थी इस इलेक्शन में शायद उतनी बड़ी कामयाबी उनको हासिल नहीं होने जा रही। लेकिन जो एग्जिट पोल है वो ये बताते हैं कि जो बीजेपी इत्तेहाद है वो फिलहाल 320 नशिस्तों पर इस वक्त आगे है, और बीजेपी की अपनी जो है 220 नशिस्तें हैं। इस हवाले से हमने मजीद बात की थी कुछ देर पहले सौरभ शुक्ला से, जो कि वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदे हैं न्यू दिल्ली से। हमें उन्होंने क्या अपडेट किया।
आदाब, मैं सौरभ शुक्ला VOA इंडिया से। इंडिया में इलेक्शंस ख़त्म हो गए हैं, रिज़ल्ट 4 जून को आएगा। आज फाइनल फेज़ की पोलिंग थी जो ख़त्म हो चुकी है। फाइनल फेज़ की पोलिंग के बाद एग्ज़िट पोल के डेटा आने लगे हैं और एग्ज़िट पोल क्लियरली इंडिकेट कर रहे हैं कि बीजेपी यानी जो करंट गवर्नमेंट है, जिसके चीफ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, वो वापस रिपीट करने जा रहे हैं। जो एग्ज़िट पोल डेटा अभी आया है वो प्री पोल डेटा के हिसाब से ही है। बहुत उम्मीदें थी अपोजिशन को, उन्होंने एक अलायंस बनाया था अपोजिशन का, इंडिया अलायंस, जिसमें बहुत सारे अपोजिशन पार्टीज़ ने साथ में बीजेपी के अगेंस्ट कैंडिडेट खड़े किए थे। लेकिन एग्ज़िट पोल का डेटा बताता है कि उनकी स्ट्रैटेजी फेल हुई है। जो एक प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का पूरा जो कैंपेन रहा वो फर्स्ट फेज़ के बाद थोड़ा सा पोलराइज़ करने की कोशिश थी। चाहे उन्होंने कहा कि अगर इंडिया अलायंस की गवर्नमेंट आएगी तो वो आपका जो हिंदू लेडीज़ हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मंगलसूत्र, ये बेच देंगे, उसको सेल ऑफ करके वो पैसा उनमें बांट देंगे जो ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं। उनका इशारा माइनॉरिटीज़ की तरफ था, मुस्लिम की तरफ था। फिर उन्होंने पाकिस्तान पर भी काफ़ी डिबेट की। वो उन्होंने कहा कि अगर राहुल गांधी प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो पाकिस्तान में इसका जश्न मनाया जाएगा। इस तरीके की तमाम बातें हुई। लेकिन जैसा कि हमने बताया कि एग्ज़िट पोल के जो डेटा है वो क्लियर इंडिकेशन दे रहे हैं कि बीजेपी की सरकार बनेगी, उनकी गवर्नमेंट आएगी। अगर 2019 के डेटा को देखें तो 2019 में बीजेपी को अलोन आउट ऑफ 543 सीट्स 303 सीट्स मिली थी। जो मेजॉरिटी मार्क है वो 272 का है, तो बहुत क्लियर मेजॉरिटी थी। जो 2019 के बाद जो अभी आज वोटिंग खत्म हुई उसके बाद जो एग्ज़िट पोल के डेटा आए हैं वो भी बता रहे हैं कि बीजेपी 300 प्लस रहेगी, यानी बीजेपी को कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही है अकॉर्डिंग टू एग्ज़िट पोल डेटा। बट एग्ज़िट पोल को लोग कहते हैं ये एग्जैक्ट पोल नहीं होते हैं, तो जो एग्जैक्ट रिज़ल्ट है वो 4 जून को आएगा। लेकिन अपोजिशन के लिए थोड़ा सा जो एग्जिट पोल के डेटा है वो मुश्किल खड़ी कर रहे हैं। बीजेपी जो कई स्टेट्स हैं इंडिया में उसमें फिर से लग रहा है अपडेट कर रहे थे कि इस वक्त तक क्या नताइज सामने आए, और जैसे कि उन्होंने फरमाया कि एग्जिट पोल के नतीजे जो हैं वो हतमी नहीं होते, 100% दुरुस्त नहीं होते। तो जो फाइनल नतीजा है वो 4 जून को आएगा। लेकिन फिलहाल एग्जिट पोल यही बताते हैं कि 320 नशिस्तों पे बीजेपी इत्तेहाद को इस वक्त बढ़तरी हासिल है। और जो पिछले इंतखाबात हुए थे, आम इंतखाबात, उसमें जो है बीजेपी को 342 नशिस्तों पे कामयाबी, बीजेपी के इत्तेहाद को 342 नशिस्तों पे कामयाबी मिली थी। तो देखते हैं 4 जून को क्या फाइनल नतीजा सामने आता है। फिलहाल आज के प्रोग्राम में इतना ही। शो से अल्लाह हाफिज़।